बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, खुश आमदीद कहते हैं आपको अपने यूट्यूब चैनल द विजिबल फैक्ट में। नाज़रीन, इंतहाई अहम डेवलपमेंट है जो आपके साथ डिस्कस भी करनी है, शेयर भी करनी है। हुआ कुछ यूँ है कि एक सहाफ़ी हैं तलत हुसैन साहब, उनकी तारीखी छितरौल भी हुई है, वार्निंग भी उनको मिली है, और जो उनकी हरकतें हैं, जिस तरह के वो काम करते हैं उस हवाले से, और वार्निंग और ये छितरौल जो है वो पीटीआई की जानिब से जो है वो की गई है। सबसे पहले बात करने से पहले, मामला डिस्कस करने से पहले आपको ये बता दूं कि तलत हुसैन जो हैं वो यकीनी तौर पर, ये नहीं कहा जा सकता कि इबहाम है, यकीनी तौर पर नून लीग की सफ़ के सहाफ़ी हैं। यानी अगर आपने देखना हो कि नून लीग की सफ़ का कौन सा सहाफ़ी है, तो उस सफ़ में आपको सबसे आगे आगे जो है वो तलत हुसैन का नाम, ना सिर्फ नाम मिलता है बल्कि ये खुद खड़े हुए भी मिलते हैं। इस तरह के सहाफ़ी हैं और हमेशा जो है वो नून लीग का नैरेटिव हमें बयान करते हुए नज़र आए हैं टीवी के ऊपर। इसीलिए जब इमरान खान की हुकूमत थी और इमरान खान वज़ीर आज़म थे, तो इनको टीवी से जो है वो हटा भी दिया गया था। ये इनकी टीवी इंतज़ामिया की तरफ से, ये जियो के ऊपर शो करते थे और जियो से फिर इनको निकाल दिया गया था। अब उसके बाद जो है वो डिफरेंट चैनल्स के ऊपर ये अब काम कर रहे हैं। पहले समा में थे और अब किसी और चैनल पर हैं। तलत हुसैन साहब जो हैं वो एक कंट्रोवर्शियल सहाफ़ी रहे हैं हमेशा से पीटीआई की नज़रों में, और पीटीआई मुखालफ जो है इनका उन सहाफ़ियों में शुमार होता है जो पीटीआई मुखालफ हैं। पीटीआई हमेशा इनको अपना मुखालफ ही तस्वुर करती रही है और इनको ट्रीट भी अपने मुखालफ के तौर पे ही करती रही है। कभी भी पीटीआई ने जो है वो इनके साथ इस तरह का बर्ताव नहीं किया कि ये एक न्यूट्रल सहाफ़ी हैं, गैर जानिबदार सहाफ़ी हैं जो किसी भी साइड पे नहीं होते बल्कि सच को बयान करते हैं और एक सच्ची खबर देते हैं। हुआ कुछ यूँ है कि तलत हुसैन साहब के शो में बैरिस्टर अली ज़फ़र मौजूद थे। बैरिस्टर अली ज़फ़र के साथ तलत हुसैन जो है वो गुफ्तगू कर रहे थे, तो तलत हुसैन ने जो है वो एक बात कोट की, और बात ये थी कि इमरान खान के बेटे, उनका इंटरव्यू आता है, उनकी वीडियो सामने आती है और वो ये कहते हैं कि हमारे बाबा को, यानी हमारे बाप को जो है वो कैद तन्हाई में रखा जा रहा है, जिससे उन पर ये जुल्म है उन पर कि उनको कैद तन्हाई में क्यों रखा जा रहा है। हालांकि ये एक ह्यूमन राइट है, इंसानी हकूक है कि किसी भी इंसान को आप कैद तन्हाई में नहीं रख सकते, ये एक बहुत बड़ी सज़ा होती है। और उन्होंने कौन सी कोई दहशत गर्दी की है या कोई संगीन जुर्म में मुलव्विस हैं या कोई कातिल है, ऐसा नहीं है। तो इस पे उन्होंने एक वीडियो भी बनाई थी। अब फवाद चौधरी साहब जो हैं, उनकी मैंने आपको पिछली वीडियोज़ में भी बताया था कि उनकी मुलाकात हुई थी खान साहब से, और फवाद चौधरी भी जो है वो काफ़ी ज़्यादा एक्टिव हो चुके हैं प्रो पीटीआई। यानी अब टीवी शोज़ में या कहीं सोशल मीडिया पर अगर वो आपको नज़र आते हैं तो वो पीटीआई की हिमायत करते हुए नज़र आते हैं और पीटीआई के हक में ही बयान देते हुए नज़र आते हैं। अभी रिसेंटली उनका जो है वो इरशाद भट्टी साहब के साथ एक पॉडकास्ट भी आया है, उसमें भी उनसे जितने भी सवालात पूछे गए वो तमाम के तमाम प्रो पीटीआई थे। यानी अब वो पीटीआई की मुखालफत में या पीटीआई के खिलाफ जो है वो कोई बात नहीं करते हैं। तो इसी हवाले से जो है उन्होंने ट्वीट किया, तलत हुसैन ने प्रोग्राम किया। प्रोग्राम में अली ज़फ़र से उन्होंने पूछा कि खान साहब के बेटे कहते हैं कि उनको कैद तन्हाई में रखा जा रहा है, जबकि फवाद चौधरी कहते हैं कि खान साहब जिम करके जज के सामने जाते हैं। तो जिस शख्स को कैद तन्हाई में रखा गया हो उसको जिम जाने की इजाज़त नहीं होती है। जिम का और कैद तन्हाई का क्या ताल्लुक है? इसके ऊपर, इस बात के ऊपर बैरिस्टर अली ज़फ़र ने तो जो जवाब दिया, कासिम सूरी साहब ने जो है वो तलत हुसैन को करारा जवाब दिया और ट्विटर के ऊपर जवाब दिया। कासिम सूरी साहब, सबको पता है जो अदम एतमाद हुई थी, अदम एतमाद को रोकने वाले और उसमें अपना हिस्सा डालने वाले जो हैं वो खान के सिपाही जो है वो कहलाए जाते हैं। रूपोश हैं, अभी तक ज़ाहिर सी बात है कि उस तरह मेन सामने खुल के नहीं आ रहे, ना आपको टीवी शोज़ में नज़र आते हैं, ना ही आपको वैसे सोशल मीडिया के ऊपर जो है वो इतने एक्टिव नज़र आते हैं, लेकिन कभी कभार ट्वीट कर देते हैं। अब उन्होंने ट्वीट किया है, ट्वीट के जो अल्फाज हैं वो नाजेबा अल्फाज हैं, वो तो मैं आपको नहीं बता सकता, कोड टू कोड तो नहीं कर सकता, लेकिन उसमें उन्होंने ये कहा है कि ये तलत हुसैन साहब जो हैं ये लिफाफा सहाफ़ी हैं, ये प्रोपेगेंडा सहाफ़ी हैं। ये मैं आपको लुबे लुबाब बता रहा हूँ, ये मैं आपको वर्ड्स कोट नहीं कर रहा, मैं आपको वो बताने की कोशिश कर रहा हूँ जो उन्होंने कहा है। उन्होंने कहा है कि ये प्रोपेगेंडा सहाफ़ी हैं एक ख़ास ग्रुप की तरफ से,
اور ہمیشہ انہی کی نمائندگی کرتے ہوئے جو ہے وہ نظر آتے ہیں۔ آگے قاسم سوری صاحب کی جو بات تھی وہ زیادہ اہم تھی، اس میں انہوں نے یہ کہا کہ ان پروپیگنڈا صحافیوں کا حکومت میں آئیں گے تو مستقل علاج کریں گے انشاءاللہ۔ یہ بات جو ہے وہ یقینی طور پر ایک دھمکی بھی لی جا سکتی ہے، اور اس کے علاوہ جو ہے وہ اس کو میڈیا کے خلاف بھی تصور کیا جا سکتا ہے۔ لیکن میرے خیال میں جو ہے وہ ہر انسان کا اپنا نظریہ ہے، ہر انسان آزاد ہے، کچھ بھی کہنے میں وہ کہہ سکتا ہے۔ ایک قاسم سوری صاحب کی ایک بات کو جو ہے وہ پوری پی ٹی آئی کے ساتھ جو ہے وہ ریلیٹ نہیں کیا جا سکتا کہ یہ پوری پی ٹی آئی کا بیانیہ ہو سکتا ہے۔ اب وی ڈونٹ نو کہ اب کل کو الیکشن ہوتا ہے، پی ٹی آئی کی حکومت بنتی بھی ہے، تو اس میں قاسم سوری صاحب کا کیا عہدہ ہوگا، ٹھیک ہے۔ لیکن ظاہری سی بات ہے کہ جب آپ اس طرح کی بات کریں گے تو آگے سے ری ایکشن جو ہے وہ بھی اس طرح کا آئے گا۔ آپ پروپیگنڈا صحافت کریں گے تو آگے سے جواب کی امید یہ مت رکھیں کہ کوئی تمیز کے دائرے میں جواب آئے گا، یا کوئی آپ کو پھولوں کی سیج بنا کر اس پہ بٹھائے گا اور آپ کو جواب دے گا۔ اگر آپ ایک ہی جماعت کی ہمیشہ مخالفت کرتے رہیں گے اور دوسری جماعت کی حمایت کرتے رہیں گے، بیٹھتے رہیں گے حکمرانوں کے ساتھ، اقتدار میں بیٹھے لوگوں کے ساتھ، اور وہاں سے ٹپس لیتے رہیں گے کہ آج شو کہاں پہ ہوگا اور آج شو کس ٹاپک پہ ہوگا، تو ایسا تو ہوگا۔ تو یہ قاسم سوری صاحب نے اپنی بھڑاس بھی نکالی ہے اور ایک طرح سے مکمل چھترول بھی کی ہے، یعنی کہ ایک الٹیمیٹم دے دیا ہے طلعت حسین صاحب کو دوبارہ، کہ اب جب دوبارہ پی ٹی آئی کی حکومت آئے گی تو طلعت صاحب جو ہے وہ دوبارہ بے روزگار ہو جائیں گے۔ ویسے جب پہلے بے روزگار ہوئے تھے تو انہوں نے اپنا یوٹیوب چینل جو ہے وہ شروع کر لیا تھا، اور ان کے یوٹیوب چینل کے اوپر بڑے چٹکلے جو ہیں وہ چھوڑے جاتے تھے، یعنی صحافت کم تھی اور جگتیں زیادہ لگائی جا رہی تھیں ان کے یوٹیوب چینل کے اوپر۔ تو اب مجھے لگتا ہے کہ دوبارہ جب پی ٹی آئی کی حکومت آئے گی تو دوبارہ یہی ہوگا کہ ان کی صحافت ختم ہوگی، چینل سے ان کی نوکری جو ہے وہ یہ فارغ ہوں گے، اور اس کے بعد پھر اپنے چٹکلوں والا جو یوٹیوب ہے اسی کو دوبارہ مطلب استعمال میں لے کے آئیں گے اور اس کو ایکٹیو کریں گے۔ بات یہ ہے پاکستان کے اندر صحافت جو ہے اس کے اوپر 0% جو ہے وہ بلیو ہے، وہ صرف اور صرف اس وجہ سے کہ کوئی بھی صحافی جو ہے وہ جانبدار ہو کے سچائی نہیں بتاتا، نہ سچ کا ساتھ دیتا ہے۔ میں یہ نہیں کہتا کہ کون سا صحافی کس کے ساتھ ہے، لیکن میں ایک چھوٹی سی اگزامپل جو ہے وہ پیش کرتا ہوں، اور وہ یہ کہ آئین کہتا ہے اسمبلیاں تحلیل ہونے کے 90 دن کے اندر اندر الیکشن ہونے چاہیے۔ مجھے ایک صحافی بتائیں جس نے پنجاب میں اسمبلیاں تحلیل ہونے کے بعد 90 دن کے اندر اندر الیکشن نہ ہونے پہ آواز اٹھائی، شوز کیے، ٹاک شوز کیے۔ پورے پاکستان کا کوئی ایک صحافی دکھائیں سوائے چند صحافیوں کے جن کا بیانیہ جو ہے وہ پی ٹی آئی کے ساتھ ہے اور جو پرو پی ٹی آئی ہیں، جن کو پی ٹی آئی کے صحافی کہا جاتا ہے، سوائے ان لوگوں کے کس بندے نے، کیا وہ غلط آواز اٹھا رہے تھے؟ کیا آئین یہ نہیں کہتا کہ اسمبلی تحلیل ہونے کے 90 دن کے اندر اندر الیکشن کروائے جائیں گے؟ اگر تو یہ آئین نہیں کہتا تو پھر ہم مان لیتے ہیں کہ آپ کا خاموش ہونا جو ہے وہ بجا ہے، لیکن اگر آئین کہتا ہے تو آپ ایک غیر آئینی بات پر خاموش رہے۔ آپ نے غیر آئینی بات پر خاموشی رکھی، نہ صرف خاموشی رکھی بلکہ آپ نے ایک غیر آئینی وزیر اعلیٰ کی حمایت کی۔ بہت سے نون لیگی صحافی جو ہیں وہ اس وقت حمایت کرتے تھے محسن نقوی کی کہ جناب جی بہت اچھا کام کر رہے ہیں، پرویز الہی سے اچھا کام کر رہے ہیں، پی ٹی آئی کے دور سے اچھا کام کر رہے ہیں، لیکن کسی بھی صحافی نے 90 دن کے اندر الیکشن نہ ہونے کے موضوع کو زیر بحث نہیں لایا۔ کوئی بھی صحافی، ان تمام میں سے کوئی بھی بڑے صحافی کا نام لے، کسی بھی صحافی نے آواز نہیں اٹھائی، نہ کسی حکومتی عہدیدار سے یہ پوچھا تھا کہ 90 دن کے اندر اندر الیکشن ہونے چاہیے تو کیوں نہیں۔ تو جب پھر آپ یہ بات کریں گے تو پھر آپ دوسرے سے ایکسپیکٹ نہیں کر سکتے کہ وہ تمیز کے دائرے میں اور قانون کے دائرے میں رہ کے آپ کس سے بات کریں۔ جناب یہ تھی آج کی ویڈیو۔ آپ کو آج کی ویڈیو کس طرح کی لگی ہمیں کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا۔ ویڈیو پسند آئی ہو تو چینل کو سبسکرائب کیجیے گا، لائک کیجیے گا، دوستوں کے ساتھ شیئر کیجیے گا۔ آپ سے ملاقات ہوگی اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔